बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की किस्त नंबर 13 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो कल हम बात कर रहे थे कि महमूद बिना बताए अपने आका की इजाजत के बगैर रात के वक्त या दिन के वक्त कहीं भी नहीं जाता था। तो इतने में उम्मे दजला वहां पहुंच गई थी। महमूद कहाँ है, सवाल किया गया। इसे मैंने फातिमा को बख्श दिया है, वो इसे अपने साथ दमिश्क ले गई है। उम्मे दजला ने जुल्फें झटक कर एक अदा से बताया। अली बिन वर्का पर तो जैसे बिजली टूट पड़ी थी। एक लम्हे के लिए इसे अपना दिल डूबता हुआ महसूस होने लगा। दूसरे लम्हे वो हत्थे से उखड़ गया। कमरे में तेज छनाके की आवाज सुन गूंजी। उम्मे दजला का चेहरा पर पड़ने वाला थप्पड़ से दूसरी जानब घूम गया। वो हैरत और खौफ में मुब्तला अपने शौहर की जानब देखने लगी। तुमने मुझे थप्पड़ मारा? उम्मे दजला तड़प उठी। इस 2 टके के गुलाम के लिए तुम्हारा हाथ आज मुझ पर उठ गया। अली बिन वर्का शिद्दत गुस्से में कमरे में चक्कर काट रहा था। इसकी सांसें तेज थीं और वो बार बार अपनी मुट्ठियों को बींच रहा था। तुम्हें वो गुलाम की तकलीफ दे रहा था? तुम्हें वो गुलाम क्या तकलीफ दे रहा था कि तुमने इसे अपने गले से उतार दिया? अली बिन वर्का ने बेचैनी के आलम में कहा। खबीस सारा दिन रोटियां तोड़ता है और काम जरा बराबर भी नहीं करता था। एक अहमद की पढ़ाई की जिम्मेदारी सौंपी थी, इसमें भी काम चोर निकला। आज तुम्हारी बहन के सामने मेरी हद तक करा दी। इसने अहमद से सवाल पूछे और अहमद जहलों की तरफ मुंह हलाता रहा। भला मैं ऐसे गुलाम को कैसे बर्दाश्त कर सकती हूँ? शुक्र का कलमा पढ़ो कि एक बोझ तो टला। उम्मे दजला अपने मगन में बोले गई, जबकि अली बिन वर्का महज दांत पीसता रह गया। तुम दुनिया की अहमक तरीन औरत हो। तुम एक ऐसे गुलाम से हाथ धो बैठी हो जिसकी बदौलत तुम्हारा बेटा आने वाले वक्त में किसी मुमताज मुकाम पर पहुंच सकता था। मुझे अच्छी तरह मालूम है कि अहमद नालायक और नमकम्मा है। मैंने कुछ सोचकर ही ये जिम्मेदारी इसे सौंपी थी। ओ खुदाया, मैं अब क्या करूं? मैं कल ही दमिश्क जाऊंगा और इसे फातिमा से वापस लेकर आऊंगा। मैंने 500 दिनार सुर्ख की कुर्बानी यूं ही नहीं दी थी। मैंने इसमें ऐसे गुण देखे थे जो आने वाले वक्त में हमारे खानदान का नाम रोशन करने के काम आ सकते थे। तुम क्या समझती हो कि मैंने इसे कोई खास काम नहीं दिया? तो इसका मतलब ये हुआ कि वो बेकार की रोटियां तोड़ता है। काम करने के लिए मैंने तुम्हें दूसरे गुलाम लाकर दिए हैं। वो मेरे बेटे का रोशन मुस्तकबिल है। अभी तो वो लड़कपन में है, मगर तुम खुद देख लेती कि जवानी में ये क्या कर गुजर सकेगा। अली बिन वर्का हाथों को मलता रहा। उम्मे दजला को अपनी गलती का एहसास तो हो चुका था। वो खामोशी से वहां से खिसक गई। अली बिन वर्का ने सारी रात आंखों में काटी। दूसरे दिन वो सुबह सवेरे घाट से निकल खड़ा हुआ। पहले काफले के साथ वो दमिश्क रवाना हो चुका था। वो दमिश्क रवाना हो चुका था। अली बिन वर्का उस दूसरे दिन वो सुबह सवेरे घर से निकल खड़ा हुआ था और वो दोपहर के वक्त अपनी बहन फातिमा के घर पहुंच गया था। भाई की शक्ल देखती फातिमा इसके आने का मकसद समझ गई थी। अली खरीद तो है? फातिमा ने पूछा। हाँ बहन, अली बिन वर्का दाएं बाएं देखते हुए बोला। मैं दरअसल महमूद को वापस लेने आया था। इसकी मुझे बेहद जरूरत है। उम्मे दजला तो बेवकूफ औरत है। इसने बड़ा सोचे समझे महमूद तुम्हें दे दिया। बिना सोचे समझे नहीं, बल्कि बिला जबरो करा। चलो ऐसे ही सही। बहरहाल वो मेरा जर खरीद गुलाम है। मैं इसे वापस लेने आया हूं। अगर मैं इसे वापस लौटाने से इनकार कर दूं तो? फातिमा ने भुएं सकेड़ कर अपने भाई से कहा। क्यों इनकार कर दो? किस हैसियत से इनकार करोगी तुम? वो तुम्हारा गुलाम नहीं है, वो सिर्फ मेरा गुलाम है। मैं ही इसका आका हूं। अली बिन वर्का बिफर गया और इसे अपनी बड़ी बहन का जरा भी लिहाज बाकी ना रहा। उस वक्त तमीज के दायरे में रहो अली।
اور یہ بات کان کھول کر سن لو کہ محمود اب میرا ہے اور میرے پاس ہی رہے گا، تم کیا کوئی اور بھی اسے مجھ سے اب نہیں چھین سکتا۔ فاطمہ سخت لہجے میں بولی۔ علی بن ورقہ کے لیے حالات سنگین ہو رہے تھے۔ وہ کسی صورت بھی محمود کو کھونا نہیں چاہتا تھا۔ اس نے ایک ہی لمحے میں فیصلہ کر لیا۔ ایک لمبا اور چمکتا ہوا خنجر اس نے پہلو میں سے نکالا۔ فاطمہ بھائی کے اتوار دیکھ کر دنگ رہ گئی تھی۔ تمہاری اتنی جرت، بڑی بہن کو خنجر دکھا کر دھمکاتا ہے؟ فاطمہ اس کے بےہودہ حرکت پر جہاں صدمے سے دوچار تھی، وہیں اس کے غصے کی انتہا باقی نہ رہی تھی۔ میں اپنے مفادات کے تحفظ کی خاطر ہر طرح کی حرکت کا مظاہرہ کر سکتا ہوں، اسے تم محض دھمکی مت سمجھو۔ علی بن ورقہ آنکھیں دکھاتا ہوا بولا اپنی بہن کو، اپنی سگی بڑی بہن کو۔ تمہاری یہ بدتمیز جرت آج تمہاری محبت اور اخلاقی اقتدار کی امانت مدم ہو گئی ہے۔ فاطمہ کے چہرے پر کسی طرح کے خوف کے بجائے گہرا اطمینان چھایا ہوا تھا، جیسے اسے خنجر کی پرواہ ہی نہ ہو۔ علی بن ورقہ اپنی بہن کے اس استحکام پر دیوانہ ہو کر جوش میں لرزنے لگا۔ اس کے ہاتھوں پر لرزش طاری ہو گئی۔ وہ حقیقتاً بے حد بے صبر شخص تھا۔ اس کے قدم بڑھنے لگے۔ فاطمہ کے چہرے پر چھایا ہوا استقلال لمحہ بھر کے لیے تھرکا، مگر وہ بھی کسی اہم فیصلے پر پہنچ گئی تھی۔ ٹھیک ہے، اگر تم آج اپنی اصلیت دکھانے کے در پر ہو اور مجھے مارنے پر تل گئے ہو، تو آج میں بھی دیکھوں گی کہ بزدل بھائی کے ہاتھوں میں قدرت نے بہن کی موت لکھی ہے یا نہیں۔ اسی میں آج اس واقعہ کا ذکر کرتے ہوئے ایک ٹھیس چیز معلوم ہوتی ہے کہ بھائی جو ہے، سگا بھائی، اپنے سگی بہن کے لیے یہ اقتدام کر رہا تھا۔ فاطمہ کے چہرے پر کسی طرح کے خوف کے بجائے گہرا اطمینان چھایا ہوا تھا، جیسے اسے خنجر کی پرواہ ہی نہ ہو۔ علی بن ورقہ بہن کے استحکام پر دیوانہ ہو کر جوش میں لرزنے لگا۔ اس کے ہاتھوں پر لرزش طاری ہو گئی۔ وہ درحقیقت بے حد بے صبر قسم کا انسان تھا۔ اس کے قدم بڑھنے لگے۔ فاطمہ کے چہرے پر چھایا ہوا استقلال لمحہ بھر کے لیے تھرکا، مگر وہ بھی کسی فیصلے پر پہنچ چکی تھی۔ ٹھیک ہے، اگر تم اپنی اصلیت دکھانے کے لیے در پہ ہو اور مجھے مارنے پر تل گیا، تو آج میں بھی دیکھوں گی کہ بزدل بھائی کے ہاتھوں میں قدرت نے بہن کی موت لکھی ہے یا نہیں۔ فاطمہ ڈٹ کر مقابلے میں کھڑی ہوگی۔ علی بن ورقہ اپنے مفادات کے جنون میں اس قدر اندھا ہو چکا تھا کہ اسے اپنے سامنے کھڑی اپنی سگی بہن کا چہرہ دشمن دکھائی دے رہا تھا۔ وہ سب رشتے ناتے بھول چکا تھا اور اس کے سامنے اس کو اپنی بہن دکھائی نہیں دے رہی تھی، کوئی دشمن دکھا رہی تھی۔ اس کے قدموں میں حرکت ہوئی اور وہ فاطمہ کے مقابل پہنچ گیا۔ اس کی آنکھیں غصے کے عالم میں دہکنے لگی۔ اس کا خنجر والا ہاتھ فضا میں بلند ہوتا چلا گیا۔ فاطمہ نے مزاحمت کی بجائے سینہ تان کر کھڑا ہونا پسند کیا تھا۔ اس سے پہلے کہ خنجر فاطمہ کے سینے کی جانب بڑھتا، ایک عینی گرفت نے آگے بڑھ کر علی بن ورقہ کی کلائی جکڑ لی اور اس کے جارحانہ عزم کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ وہ ہاتھ کیا تھا، کسی فولادی پنجے سے کام نہیں تھا۔ علی بن ورقہ نے متحیر نگاہوں سے اس عینی گرفت کے مالک کی جانب دیکھا تو لمحہ بھر کے لیے اسے یوں لگا جیسے آسمان ٹوٹ پڑا ہو۔ وہ ہاتھ اس کے غلام محمود کا تھا۔ 16 سالہ محمود اب جوانی کے دہلیز پر قدم رکھ چکا تھا۔ اس کا دراز قد علی بن ورقہ سے کہیں نکلتا زیادہ دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے بازو میں شیر جیسی قوت بھی ابھی نوخیز تھی۔ علی بن ورقہ کو محمود سے اس حرکت کی توقع بالکل نہیں تھی۔ چھوڑ میرا ہاتھ، علی بن ورقہ سنبھلتے ہوئے دانت پیس کر بولا، تو میرا غلام ہے، تو میرا غلام تھا، اب نہیں۔ محمود مختصراً بولا۔ کیا مطلب؟ علی بن ورقہ کو اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ اسی کا آغاز، اس کا اٹھا ہوا ہاتھ خود بخود ڈھیلا پڑ گیا تھا۔ تو دوستو، یہیں پہ ہم رکتے ہیں۔ کل انشاءاللہ تعالی ہم یہیں سے شروع کریں گے۔
اللہ حافظ.